अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ला शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 17वां पारा सूरह हज की आयत नंबर 26 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अल हज आयत नंबर 26। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ बव्वअना लिइब्राहीमा मकानल बैत अल्ला तुशरिक बी शैअन व तहिर बैतिया लित्ताइफीन वल क़ाइमीन व रुक्कइस सुजूद। अब हज का ज़िक्र खैर शुरू हो रहा है। जैसे इस सूरत का नाम भी हज है, तो पिछली आयत में भी अल्लाह पाक ने फरमाया था कि खाना काबा, हरम, बैतुल्ला ये सब इंसानों के लिए बराबर है। वो कोई अरबी हो या अजमी हो, वो वहाँ का आफाकी हो या दूर से कोई आने वाला हो, वो सारे के सारे उनके लिए उसके हकूक़ बराबर हैं। किसी मकामी का हक़ ज़्यादा नहीं है, किसी ग्रोह का हक़ ज़्यादा नहीं है, किसी नस्ल का हक़ ज़्यादा नहीं है। सब के बराबर हकूक़ हैं, सब के एक जैसे हैं। जब चाहे 24 घंटों में से कोई वहाँ पे इबादत करे, तवाफ़ करे, उसको रोका नहीं जाएगा कि आपका फ़लाँ जगह से तल्लुक़ है, आप दूर से आए हैं, आप नज़दीक से आए हैं, और किसी को वहाँ पे बरतरी नहीं, सब के लिए बराबर है। अब हज के अहकाम है व इज़ बव्वाना, ए लोगो वो वक्त याद करो, ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को वो वक्त याद कराएं। बव्वाना कि जब हमने ठहराया, रोका, यानी बनाया, मुतय्यन किया, तजवीज़ किया, ले इब्राहीम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, मकान अल बैत, उस मकाम पे जहाँ पे खाना काबा है। हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस जगह ठहराया, वहाँ उस जगह का उनको तजवीज़ की, मुतय्यन किया जहाँ पे खाना काबा की तामीर थी। यहाँ उलमा फरमाते हैं कि तूफ़ान नूह जब पूरी दुनिया में पानी आ गया था, तो उसमें हरम की दीवारें भी गिर गई थीं और उसकी निशानदेही अब सिर्फ जो बुनियादें नीचे मौजूद थीं वहाँ पे थी। ये नूह अलैहिस्सलाम के साथ गिरने के, तूफ़ान में गिरने के बाद भी ये हरम बैतुल्ला उसी जगह पे है जहाँ पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने, या बाज़ उलमा कहते हैं उनसे पहले भी फरिश्तों ने इसको तामीर किया था इस ज़मीन के अंदर। ये जब ज़मीन बनाई, पानी आए, तो वहाँ एक बुलबुले की सूरत में ज़मीन उभर गई थी जो अल्लाह पाक ने पसंद फरमाई अपने घर के लिए। तो रोज़े अव्वल से तो उसकी बुनियादों की निशानदेही इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने की। अल्लाह ताला ने बताया कि यहाँ से खुदाई करें, नीचे बुनियादें आपको मिलेंगी और उसके ऊपर घर तामीर करना। ये हमेशा से रोज़े अव्वल से लेकर क़यामत तक के लिए ये जगह अल्लाह पाक ने मुकर्रर की हुई है। और अल्लाह ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ख़ुद मुतय्यन करके, हमवार करके, उस जगह ठहरा के अपने घर की बुनियादों का उनको बताया कि यहाँ ये बुनियादें और इसके ऊपर आप तामीर करें। और साथ क्या हुक्म दिया? अल्लाह तुशरिक बी, लोगों को बता दो कि हरगिज़ शिरक ना करना मेरे साथ। मेरी ज़ात, सिफ़ात, उलूहियत, रबूबियत, मेरी किसी भी सिफ़त में किसी को भी शरीक ना समझना। ये सारी मेरी अपनी है, मैंने अपने काम किसी के हवाले नहीं किया, क्योंकि रब तो ख़ुद कर सकते हैं सारे काम, उन्हें तो ज़रूरत नहीं है। शैअन, किसी चीज़ का, मखलूक में से मेरी ज़ात, सिफ़ात और मेरे मुदब्बर होने में इस दुनिया के कोई शरीक नहीं है, सारी मखलूक में से कुछ भी। वत्तहिर, और पाक रखें, बैतिया, मेरे घर को, मेरे घर को पाक रखना है। कैसे? ज़ाहिरी लिहाज से और बातिनी लिहाज से। वहाँ पे गंदगी फेंकना, किसी भी इंसान के लिए उस घर को गंदा करना, ये अल्लाह पाक ने मना फरमा दिया, ये जुर्म करार दे दिया गया। उसकी बल्कि सफाई करनी है और सफाई में अपना हिस्सा डालना है उसके अंदर, यानी उसको ज़ाहिरी भी साफ़ करना है और बातिनी भी। इंसान के वहाँ पे, क्योंकि जैसे वहाँ पे पीछे हमने पढ़ा था कि इंसान कोई गुनाह करता है तो वो हर जगह गुनाह है, लेकिन वहाँ पे उस गुनाह की सज़ा और उस गुनाह की जो अहमियत है वो बहुत बढ़ जाती है। ऐसे ही नेकियां, इंसान जहाँ भी नेकियां करता है तो उसको सवाब मिलता है, लेकिन जब वो हरम में नेकी करता है तो उसका सवाब बढ़ जाता है। जैसे यहाँ हम नमाज़ पढ़ते हैं, घर में पढ़ेंगे तो नमाज का एक नमाज का सवाब है, वो फ़र्ज़ पूरा हो जाता है। मस्जिद जाते हैं तो 27 गुना सवाब हो जाता है। यही नमाज अब जब हम बैतुल्ला में पढ़ते हैं तो वहाँ पे एक नमाज का सवाब 1 लाख नमाज के सवाब बराबर हो जाता है।
ایسے ہی ثواب بھی بڑھتا ہے ہر نیکی کا، اور ایسے ہی ہر گناہ کا وبال بھی بڑھ جاتا ہے۔ بس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جب ہم نماز پڑھتے ہیں، باجماعت نماز پڑھتے ہیں، تو 50,000 نمازوں کا ثواب ملتا ہے۔ ایسے ہی وہاں پہ اگر کوئی بندہ غلط کام کرتا ہے، کوئی کسی کی جیب کاٹتا ہے، کوئی اور چوری کرتا ہے، کسی کو دھکا دیتا ہے، کسی کو تکلیف پہنچاتا ہے کسی طرح کی بھی، تو اس کا پھر وبال بھی انسان کا اس لیے بڑھ جاتا ہے۔ تو اللہ کہتے ہیں کہ میرے گھر کی یہ نشاندہی ہے، اس کی تعمیر بھی کریں اور اس کو شرک سے پاک بھی رکھیں، اس کو صاف ستھرا بھی رکھیں، ظاہری بھی اور باطنی بھی۔ اور کس کے لیے؟ بیتیہ للطائفین، طواف کرنے والوں کے لیے۔ یہ دنیا کی واحد جگہ ہے بیت اللہ جہاں انسان طواف کر سکتا ہے، اور کہیں نمازیں کہیں بھی پڑھ سکتا ہے، روزے کہیں بھی کر سکتا ہے، لیکن عمرہ اور حج اور طواف یہ صرف اور صرف وہیں پہ جا کے ہو سکتا ہے۔ انسان کو اس کے لیے وہاں پہ جانا پڑتا ہے، دنیا میں کہیں نہیں ہو سکتا۔ زکوٰۃ آپ کہیں بھی دے سکتے ہیں، صدقات آپ کہیں بھی دے سکتے ہیں، نمازیں پڑھ سکتے ہیں، روزے رکھ سکتے ہیں، مگر حج کے لیے اللہ نے یہ وقت بھی مقرر کر دیا ہے اور جگہ بھی مقرر کر دی ہے۔ تو طواف کرنے والوں کے لیے جو خانہ کعبہ کے گرد 7 چکر لگانے کو ایک طواف کہتے ہیں، اور اس کی ابتدا کہاں سے ہوتی ہے؟ حجر اسود کے بالکل سامنے سے۔ والقائمین، اور وہ جو قیام کرتے ہیں، وہاں پہ اللہ کی عبادت کرتے ہیں، اللہ کے حضور وہ قائم کرتے ہیں۔ ورقع السجود، اور وہ رکوع بھی کرتے ہیں، سجدے بھی کرتے ہیں، قیام بھی کرتے ہیں، کھڑے ہو کے رب کے حضور لمبی لمبی تلاوتیں کرتے ہیں، لمبی لمبی دعائیں مانگتے ہیں ان کے لیے بھی۔ اور رکوع اور سجدہ کرنے والے، نماز پڑھنے والے، نوافل پڑھنے والے، سارے کے سارے جتنے لوگ ہیں ان کے لیے آپ اس خانہ کعبہ کو صاف اور پاک رکھیں، اس کے اندر کوئی غلاظت نہ ہو، اور اس کے اندر کوئی اور شرک کا یا بے دینی کا کوئی کام بھی اس کے اندر نہ ہو۔ ان لوگوں کے لیے جو طواف کرنے والے ہیں، جو اللہ کے حضور قیام کرنے والے ہیں، لمبے لمبے رکوع کرنے والے ہیں اور سجدے کرنے والے ہیں، یعنی نمازیں پڑھنے والے، سجدہ کرنے والے، نوافل پڑھنے والے، تہجد پڑھنے والے، پاک اور صاف ایک رب کی عبادت کریں شرک کے بغیر۔ وَأَذِّن فِي النَّاسِ، اللہ فرما رہے ہیں اے ابراہیم علیہ السلام، اس کی تعمیر کے بعد جب یہ بنیادوں پہ تعمیر ہو جائے، اور اس تعمیر کا مقصد کیا ہے کہ اس کو صاف پاک رکھنا اللہ کے لیے، طواف کرنے والوں کے لیے، نمازیں قائم کرنے والوں کے لیے، رکوع اور سجود کرنے والوں کے لیے، اب آپ کریں وَأَذِّن، اور اعلان کر دیں، اذان سے ہے، پکارنا، زور سے پکارنا پوری آواز کے ساتھ، فِي النَّاسِ، تمام انسانیت کے لیے جو اس وقت موجود ہے اور جو آنے والی ہے، بالحج، حج کے بارے میں۔ تعمیر کعبہ کے بعد اللہ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اب آپ یہ زور سے کھڑے ہو کے اعلان کر دیں حج کے لیے کہ آؤ اب حج کے لیے آئیں۔ اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ پکار میرے رب نے دنیا کے ہر انسان کو سنائی، بلکہ صرف دنیا کے اندر نہیں، عالم ارواح تک جتنے روحیں تھیں انہوں نے بھی اس آواز کو سنا، اور ان سب نے اس کے اوپر لبیک کہا۔ آج یہاں کچھ علماء سے یہ سننے کو ملتا ہے، واللہ عالم بات صحیح ہے یا نہیں ہے یہ اللہ جانتا ہے، کہ جس نے اس آواز پہ لبیک کہا ہے وہ لازماً حج کے لیے جائیں گے، اللہ نے ان کو چنا ہوا ہے۔ شاید اللہ ہی جانتا ہے، کچھ انسان اور روح خاموش ہیں۔ یہ بات کیسے پہنچی؟ آج تو بڑا آسان ہے، ایسے اعلان کر دیں دنیا میں، میرے رب نے ابراہیم علیہ السلام کے دور میں آپ کی وہاں پہ کھڑی ہوئی آواز لوگوں تک پہنچا دی، اور لوگ حج کے لیے دیکھیں کیسے کھچے کھچے چلے جاتے ہیں، ہر طرح کے بوڑھے بوڑھے لوگ بھی جو نہیں جا سکتے ان کے اندر کتنا شوق موجود ہوتا ہے۔ یہ آپ انہی سے پوچھیں کہ جو شوق والے ہیں اور جا نہیں سکتے، بڑے کم لوگ آپ کو ملیں گے کہ جن کے اندر یہ اتنا شوق زیادہ نہیں ہوگا کہ ٹھیک ہے ہو گیا چلے گئے تو چلے گئے، نہیں گئے تو نہیں گئے، ورنہ بہت شوق ہے۔ یہ ابراہیم علیہ السلام کی پکار کا اور میرے اللہ کا حکم کا ہے کہ یہ سب نے سنا اور سب نے لبیک کہا۔ یا تو کا رجالن، اے ابراہیم علیہ السلام آپ پکار تو کریں، آپ کی پکار سے آئیں گے تمام کے تمام لوگ، رجالن پیدل، وعلا کل ضامرن، اور اتنے دور سے آئیں گے کہ ان کی اونٹنیاں دبلی پتلی، ان کے اونٹ ہو چکے ہوں گے بھوک کی وجہ سے، لمبے سفر کی وجہ سے، بڑے دور دور سے لوگ آئیں گے۔ یاتینا، آئیں گے یہ سارے کے سارے، من کل فج عمیق، ہر جگہ سے کونے کونے سے، ہر طرف سے یہ آئیں گے، پہاڑوں سے بھی آئیں گے، وادیوں سے بھی آئیں گے، میدانوں سے بھی آئیں گے۔ یہ
रेगिस्तानों से भी आएंगे पूरे। और आज आप देख लें इंसानों के सामने, आज तो बड़ी सहूलत हो गई, इंसान जहाज़ों पे आ जाते हैं, कोई बहरी जहाज़ों पे आ जाते हैं, लेकिन दुनिया के कोने कोने से लोग जा रहे हैं। ये वो अल्लाह का हुक्म था जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पुकार की और जो लोगों तक पहुंची, और लोग यहाँ पे आके हज करते हैं और खिंचे चले आते हैं। हर इंसान अपने दिल से पूछे कि कितना दिल खिंचता है बैतुल्लाह की तरफ और कितना दिल खिंचता है इंसान का मदीना की तरफ। अल्लाह हम सब को वहाँ पे लेके जाए, बार बार लेके जाए। अल्लाह हमसे तौफीक दे कि हमें मकबूल हज अता फरमाए, मकबूल उम्रे अता फरमाए और बार बार अता फरमाए। ये रब की तौफीक से, ये रब की तौफीक से अल्लाह ये हमें तौफीक अता फरमाए। तो यूँ हज का अभी वाक़या अभी जारी है इंशाअल्लाह, बाकी हम अगले सबक में पढ़ेंगे। जो कुछ हमने सही सही पढ़ा अल्लाह हमारे ज़हनों में, दिलों में बिठा दे। जहाँ जहाँ पढ़ते हुए बोलते हमसे गलतियाँ हो गई, अल्लाह में माफ़ फरमा दे, और उन गलत बातों को हमारे ज़हनों से, दिलों से अल्लाह की ज़ात